अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, जैसा कि पिछले व्लॉग में मैंने आपको बतलाया था कि मेरा अगला व्लॉग शेखुपुरा के हवाले से है। सबसे पहले तो शेखुपुरा के हवाले से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, हमारे शेखुपुरा को कोई नहीं जानता था। हमारे शेखुपुरा की तारीफ जो है वो सिर्फ हमारे दो खुतबा थे, दो आलम दीन थे, शेखुल कुरान थे और बड़ी ऊंची हस्तियाँ थी। एक मेरी मुराद शेखुल कुरान हज़रत मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह पाक उनको करवट करवट जन्नत दे, आमीन। और दूसरा मेरी मुराद मुनाज़िर इस्लाम हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला शेखुपुरी साहब, अल्लाह पाक उनको भी जन्नतुल फिरदौस में मकाम दे। अल्लाह पाक के पास ये दो मेहमान पहुँच चुके हैं, अल्लाह पाक इनको जन्नत में अल्लाह मकाम दे। और उनके पीछे उनके गद्दी नशीन उनके बेटे शेखुल कुरान के माशाल्लाह बेटे, और उनके आगे फिर बेटे नईमुरमान शेखुपुरी साहब माशाल्लाह वो भी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं बखूबी। और मेरी मुराद हाफिज़ अब्दुल बासित शेखुपुरी साहब मुनाज़िर इस्लाम माशाल्लाह वो भी एक बहुत अच्छे नाइस इंसान है। मगर मेरा शिकवा गिला बनता है कि शेखुपुरा की तारीख जो इन दो ख़ानदानों के दरमियान है मशहूरी की वजह, तो भाइयों मेरा गिला भी इनसे बनता है। अगर कोई काली भेड़ें शेखुपुरा के अंदर मौजूद हैं तो मेरा हक बनता है उनको नामजद करना। पिछले व्लॉग में पता है आपको कि अल्लामा डॉक्टर रियाजुर रहमान यज़दानी साहब के हवाले से क्लिप दिया, तो उनमें सबसे पहला कमेंट जो दिया था वो शेखुपुरा की मरूफ शख्सियत हज़रत मौलाना उसामा साकब डोगर साहब उन्होंने दिया था, जिसके बारे में मुझे पता चला है कि वो इंतहाई करीबी साथी हैं मेरे मोहतरम प्यारे भाई अब्दुल बासित शेखुपुरी साहब के। मैं बड़े अदब व एहतराम से गुजारिश करता हूं उनसे, पहले आप ये कमेंट चेक कर लें, साइड स्क्रीन पर कमेंट चल रहे हैं। उन्होंने भी गाली का सहारा लिया। सिर्फ बड़े मौज़बाना तरीके से मैं गुजारिश करता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई बंदा आपको गाली दे आप उसका जवाब ना दें, अल्लाह पाक एक फरिश्ते को मुकर्रर करता है कि जो आपकी गाली का जवाब खुद उसको देता है। प्यारे भाई, मैंने अल्लाह की रज़ा के लिए आपको माफ़ तो कर दिया, गाली का जवाब तो नहीं दिया, लेकिन आपने वही गाली मुझे दी जो अल्लामा रियाजुर रहमान यज़दानी साहब ने दी, और उन्होंने माज़रत भी कर ली। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफ़िक़त की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि वो गाली देता है, जो कि ये आपके ऊपर साबित होगी। एक तो फरिश्तों को आपने जवाब देना है जो आपको जवाब दे रहे हैं, दूसरा मुनाफिक मैं नहीं आपको कह रहा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपको मुनाफिक साबित कर रही है। तो मैं मौज़बाना गुजारिश करता हूँ हाफिज़ अब्दुल बासित साहब शेखुपुरी से, इस बंदे को लगाम डालें। अगर आपके बस में ये नहीं तो अपने छोटे भाई को हुक्म करें, तो इंशाल्लाह हम उसका भी मुहासबा करने के लिए तैयार हैं। मगर मैं फिर अपने मोहतरम प्यारे भाई अब्दुल बासित साहब से गुजारिश करता हूँ, ये बंदे फेक आइडियाँ बना के दूसरी आईडी के ऊपर भी फेक आईडी, ये कमेंट दूसरा भी पढ़ ले, दूसरी आईडी भी इसी बंदे की है, आपके साथ इनकी तस्वीर है। आपका फिर मज़ेदारी की बात है, मेरा आपके ऊपर गिला तब नहीं बनता था अगर ये आपका ओहदेदार ना होता। तो ये आपके ऊपर इसका फर्ज बनता है कि इनको समझाएं। हमेशा अगर औलाद नेक हो तो उसकी नेकी का अजर व सवाब वालिदैन तक उसका इसाले सवाब पहुंचता है। अगर औलाद बद हो तो प्यारे भाई इसका भी इंशाल्लाह अजर सवाब वैसे ही आपको पहुंचेगा। इसमें सिर्फ मेरा टारगेट उसामा साकब डोगर साहब है, सिर्फ ये वाहिद फर्द के लिए है वीडियो। बाकी अपने तमाम प्यारे भाइयों के जिनके नाम लिए मेरे लिए मोहतरम है, काबिल एहतराम है, शेखुपुरा के मशहूर शख्सियत है, बल्कि पूरे पाकिस्तान की भी शख्सियत है, हमारे आंखों के तारे हैं। तो मैं फिर एक बार बरादराना रिक्वेस्ट करता हूँ, हमारे जैद भाई हैं, सल्फी भाई हैं, सब भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि ऐसे काली भेड़ों को अपने से अलग करें जो आपका भी नाम बदनाम कर रही हैं, पूरे अहले शेखुपुरा का नाम बदनाम कर रही हैं। मेरा सिर्फ एक छोटा सा सवाल आपसे ये बनता है, मुझे ये बताएं कि जब शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह बयान करते थे, उनके मतलब कोई वाक़या है कि मियाँ बीवी, मियाँ जो था वो अहले हदीस था, बीवी जो थी वो अहले सुन्नत थी,
خامد نے ایک جمعہ مگر پڑھایا تو انہوں نے سیرت النبی بیان کی صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ اہل حدیث ہوگی۔ آج مجھے یہ بتائیں ہمارے رویوں کی وجہ سے کتنے بندے اہل حدیث ہو رہے ہیں؟ خدا را مہربانی کریں، سب بھائی اپنے اندر اخلاص پیدا کریں تاکہ ہمارے ساتھ کوئی بندے اور جڑ سکیں، ہماری چین مزید بڑی ہو۔ انسان کو اتنے تکبر میں نہیں رہنا چاہیے، یہ تکبر خاک میں بھی مل جائے گا، پھر آپ کا کیا بنے گا؟ جو کمنٹ آپ نے کیے ہیں میرے بارے میں، وہ کمنٹ آپ کا انشاءاللہ قبر تک پیچھا نہیں چھوڑیں گے، ان کا جواب آپ کو دینا پڑے گا۔ تو میں پھر گزارش کرتا ہوں اپنے پیارے محترم بھائی یا جتنے بھی عہدیداران ہیں اہل شیخو پورہ کے، سب کے لیے یہ پیغام ہے کہ اس بندے کو تھوڑا سا سمجھائیں، اس کو سمجھانے کی ضرورت ہے۔ ویسے بھی شاپر ڈبل نہ کرے، ایک مثال دے کے بات ختم کرتا ہوں۔ اس بندے کی مثال ویسی، ایک بندے نے طوطا رکھا ہوا تھا، جب اس جیسا بندہ گزرتا تھا تو طوطا اس کو دیکھ کے کہتا تھا، سمجھ تو آپ گئے ہی ہیں، کیا الفاظ بولتا تھا۔ اس نے اس مالک کو شکایت لگائی کہ آپ کا طوطا میرے بارے میں یہ الفاظ بولتا ہے۔ اس نے کہا میں طوطے کو سمجھا دوں گا۔ جب اس نے طوطے کو سمجھا دیا، وہ بندہ اگلے دن گزر گیا، طوطے کی طرف دیکھا، طوطے نے کچھ نہیں کہا۔ جب پیچھے مڑ کے اس کو سکون آیا، اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو طوطے نے وہی بات کی، اس نے کہا سمجھ تو گیا ہی ہوئے گا۔ تو ساما بھائی سمجھ تو سی گیا ہے، لہذا اگے دی تیاری کرو اپنی آخرت دی، انہاں کماں نوں لڑائیاں جھگڑیاں نوں چھڈو، یا شاپر ڈبل کرنے والا کام نہ کرو۔ کوئی ایویں امب لین دیا ہوئے تے لگیا جاندیا منہ وچ پانی آ گیا جے شاپر ڈبل کر دیا جے، یہ کام نہ کرو۔ گلاں سانوں بھی آندیاں نے، گالاں سانوں بھی آندیاں، بڑیاں پیاریاں خوبصورت تے اچھیاں گالاں آندیاں نے، لیکن دینیاں نہیں۔ کیوں؟ پھر میرے تواڈے وچ فرق کی رہ جائے گا؟ جی اگر اسی انہاں برے کاماں نوں چھڈ دتا ہے، لہذا تسی بھی باز آ جاؤ۔ یہ فیک آئیڈیاں جنیاں بنائیاں جی، اللہ کو توبہ کر لو، رب نو جان دینی ہے تسی، اج واسطے اینا ہی کافی ہے۔ اندا عمل دیکھنے کی نکلتا ہے، پھر اندر تو بعد اندا رد عمل بھی پھر آئے گا انشاءاللہ۔ انتظار رہے گا مینوں، اگر اچھا تہاڈا مثبت جواب آیا تو بھرا انشاءاللہ تہاڈے کول چل کے آئے گا، اگر مائنس آیا، منفی آیا، تو پھر اسی جگہ تو بیٹھے جواب مل جائے گا۔ اللہ میرا تہاڈا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔